बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर उमर खिताब आज प्रोग्रेसिव फ़िलासफ़ी को डिस्कस करूंगा और कोशिश करूंगा कि इसके दो जो बड़े हिस्से हैं प्रोग्रेसिविज़म और रिकन्स्ट्रक्शनिज़म के दरमियान फ़र्क को वाज़ेह कर सकूं और इसको एजुकेशन से रिलेट करने का कोशिश करूंगा। पहले प्रोग्रेसिव फिलासफी को लेते हैं। अकॉर्डिंग टू द प्रोग्रेसिव फिलासफीज, मैन इज द सेंटर ऑफ द यूनिवर्स, हिज प्रोग्रेस, स्ट्रगल एंड फ्रीडम are most important. Progressive philosophies are of two types. These are number one, progressivism, number two, reconstructionism. जिस तरह कुरान पाक ने इंसान को इस कायनात का मरकज़ी जुज़ करार दे चुका है, इस तरह प्रोग्रेसिव फिलासफी में भी इंसान का इस यूनिवर्स में मरकज़ी किरदार है। पहले प्रोग्रेसिव फिलासफी का एक अहम जुज़ प्रोग्रेसिविज़म को डिस्कस कर लेते हैं, जो बेसिक फिलासफी है। अकॉर्डिंग टू प्रोग्रेसिविज़म, Number one, man's knowledge is limited to the observable worlds. Number two, change is the ultimate reality. Number three, mind and senses are the source of knowledge. Number four, values cannot be fixed for all times. यहाँ मज़े की बात यह है कि ऑब्जर्वेबल वर्ड्स है और साथ साथ नंबर 3 पोजीशन पे आया है सेंसेस, माइंड एंड सेंसेस। अगर हम इन दोनों को रिलेट कर दे तो ज़ाहिरी बात है कि जब ऑब्जर्वेशन हो तो उसके बाद ये सेंसेस का और माइंड का इस्तेमाल आता है। और अगर हम इसको साइंस की तरफ लेके जाए तो हम ये डायरेक्टली कहेंगे कि साइंस फिक्स नहीं है, ये चेंजेबल है, हर वक्त ये चेंज होता रहता है। प्रोग्रेसिविज़म और एजुकेशन वैल्यूज़ की तरफ आते हैं। पहले ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन को लेते हैं। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन विल बी डिटरमाइंड एज पर द नीड्स एंड एप्टीट्यूड ऑफ द स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स के जितने भी रुझानात हैं और उनकी ज़रूरियात है, उनके मुताबिक एजुकेशन का ऑब्जेक्टिव्स होनी चाहिए। दूसरे नंबर पर है करिकुलम। करिकुलम विल इंक्लूड मोर ऑफ साइंस सब्जेक्ट एंड इट विल बी एक्टिविटी बेस्ड अप्रोच। साइंस चूँकि एक्टिविटी बेस्ड अप्रोच है और इसको एक्टिविटी के ज़रिए परफॉर्म करनी चाहिए और एजुकेशन वैल्यूज़ और प्रोग्रेसिविज़म में ज़्यादा तौर पर साइंस सब्जेक्ट को शामिल करना चाहिए, इस पे यकीन रखता है। तीसरे नंबर पर है टीचिंग मेथड्स। सो टीचिंग मेथड विल बी प्रोजेक्ट मेथड एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग डिवाइस। और सबसे बढ़कर ये है कि लर्निंग बाय डूइंग। प्रोग्रेसिविज़म में टीचिंग मेथड एक्टिविटी और एक्टिविटी बेस्ड अप्रोच पे जोर देता है। प्रोग्रेसिविज़म के मुताबिक classroom environment will be based on freedom and interaction. यकीन देता है, यकीन रखता है कि क्लासरूम इन्वायरमेंट बिल्कुल आज़ादाना हो और बच्चों का एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन हो। पांचवा पॉइंट जो टीचर के एटीट्यूड के बारे में है और वो प्रोग्रेसिविज़म के मुताबिक द एटीट्यूड ऑफ द टीचर विल बी इनकरेजिंग एंड डेमोक्रेटिक। प्रोग्रेसिव के बड़े बड़े सपोर्टर्सों में स्टैनली हॉल और विलियम किलपैट्रिक हैं। प्रोग्रेसिव फिलासफी का दूसरा हिस्सा कंस्ट्रक्शनिज़म है। कंस्ट्रक्शनिज़म के मुताबिक अकॉर्डिंग टू द कंस्ट्रक्शनिज़म द सोशल लाइफ एंड स्ट्रगल ऑफ मैन आर रियल। मुआशरे में
آدمی کا جو سوشل لائف ہے اور اسٹرگل ہے وہ ریئل ہے، سچ ہے. اور دوسرے نمبر پہ ہے ایجوکیشن از اسینشل فار گڈ لائف. اچھی زندگی بسر کرنے کے لیے ایجوکیشن بہت ہی ضروری ہے. اور تیسرے نمبر پہ ہے مین کائنڈ ول فائٹ اگینسٹ سوشل ایولز. جو معاشرے میں جتنی بھی سوشل ایولز ہے آدمی اس کے خلاف لڑے گا. اور چوتھا ہے ایکسیپٹنگ دا چیلنجز آف ماڈرن لائف. ماڈرن لائف کے جتنے بھی چیلنجز ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. کنسٹرکشنزم اینڈ ایجوکیشنل ویلوز. ایجوکیشنل ویلوز میں ہم لیتے ہیں کنسٹرکشن آف سوشل لائف از پاسبل تھرو اے سسٹم آف ایجوکیشن. ایجوکیشن سسٹم کے ذریعے سوشل لائف پاسبل ہے. اور دوسرے نمبر پہ ہیں اسٹوڈنٹ ول بی پریپیئرڈ فار ڈیلنگ ود دا تھریٹس آف وار، ٹیررزم، انفلیشن، ہنگر اینڈ پاورٹی. تیسرے نمبر پہ آتا ہے ڈیموکریٹک ویلوز ہے. ڈیموکریٹک ویلوز آف ایکویلٹی، پیس، جسٹس اینڈ فریڈم ول بی پروموٹیڈ. یہ اس کا ایجوکیشنل ویلوز ہے. کریکولم میں کیا آئے گا؟ کریکولم ول ہیو یوزفل سبجیکٹس وچ ہیو پریکٹیکل ویلیو in their future life. اور اسپیشلی سائنس اور اس کے بعد سوشل سائنسز ہے جو دو قسم کے کریٹیو تھنکنگ اور کریٹیکل تھنکنگ کو پروموٹ کرے گا. اور پانچویں نمبر پہ ہیں ٹیچنگ میتھڈس. تو ٹیچنگ میتھڈس میں کیا ہونا چاہیے؟ ٹیچنگ میتھڈس ول بی دوز پروجیکٹس and field trips. Students will be involved in the development of the lesson and they will learn by performing experiments. اور اصل میں activities and demonstration by the students will be encouraged. ریکنسٹرکشنزم کے بڑے بڑے سپورٹر بریملڈ اور کاؤنٹ ہے. یہ بڑے بڑے سپورٹرز ہیں اور انہوں نے پروگریسیو فلسفی کو بہت زیادہ سپورٹ کیا ہوا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس کنکلوژن کے طور پہ لیتے ہیں پروگریسیو فلسفی کے دو بڑے بڑے شاخ ہیں. ایک ہے پروگریسیوزم اور دوسرا ہے ریکنسٹرکشنزم. لیکن اگر ہم پروگریسیو فلسفی کو لے لیتے ہیں تو یوں کہہ دیں گے اکارڈنگ ٹو دا progressive philosophy, man is the center of this universe. His progress, struggle and freedom are most important. Progressive philosophy جیسا کہ پہلے میں بیان کر چکا ہوں دو قسم کے ہیں. پہلے نمبر پہ آتا ہے پروگریسیوزم اور دوسرے نمبر پہ ہیں ریکنسٹرکشنزمز. یہ پروگریسیوزم کا مین مقصد یہ ہے نالج کا اور اس کے مطابق مینس نالج از لمیٹیڈ ٹو دا آبزرویبل ورلڈز. جو ہمارے سامنے جتنا بھی آبزرویبل ورلڈز ہے اس کے مطابق ہمارا علم ہے. اور جو علم ہم حاصل کرتے ہیں وہ مائنڈ اینڈ سینسز کے ذریعے حاصل کرتے ہیں. جبکہ ریکنسٹرکشنزم کے مطابق آدمی کا سوشل لائف اینڈ اسٹرگل یہ ریئل ہے اور ایجوکیشن از اسینشل فار گڈ لائف. پھر مین کائنڈ ول فائٹ اگینسٹ سوشل ایولز. سوسائٹی میں جتنی بھی سوشل ایولز ہے آدمی اس کے خلاف لڑے گا. ڈیئر اسٹوڈنٹس اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. بہت بہت شکریہ.